अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। क्विकली आपसे बलूचिस्तान के सूरत हाल पे भी बात करेंगे, पेट्रोल की कीमतों के भी हवाले से बात करेंगे, गवर्नेंस के जितने दावे हमें नज़र आते थे और उसके बरक्स जो हमें ये तजुर्बाकार टीम की जो कलेक्टिव विजडम का हमें नतीजा जो नज़र आ रहा है इस मुल्क में, उस पर भी बात करेंगे। लोगों की टीम है। इंशाल्लाह अगर अल्लाह कौम मौका देती है, अवाम मौका दे, तो ये 3-4 साल के अरसे में दोबारा पाकिस्तान रीसेट हो सकता है। मुस्लिम लीग नून वाहिद जमात है जिसके पास वो टीम है, जिसके पास डिलीवर करने की सलाहियत है और यही मुल्क को इन बहरानों से निकाल सकती है। जो टीम भी है, तजुर्बा भी है, किस तरह महंगाई को इसके नासूर को कंट्रोल कर। तमाम मुश्किलात का हल है हमारे पास, तमाम चीजें सॉर्ट आउट हुई हैं कि इस मर्ज की दवा क्या है, हमें पता है कौन सी दवा है, एंटीबायोटिक देनी है, एस्प्रिन देनी है, पैनाडोल देनी है, सब पता है। हमारी बहुत शानदार मेहनती टीम है जो महंगाई का तूफान पिछले 5 साल चला, उसमें कमी लाने के लिए नवाज शरीफ दिन रात हम सब मिलकर मेहनत करेंगे। टांग आप फिर रही हैं इंशाल्लाह, बैठेंगे। आज के वीलॉग का आगाज करते हैं भारतीय सुप्रीम कोर्ट में हाल ही में क्या हुआ। भारतीय सुप्रीम कोर्ट में जी एक गैर मामूली वाकया पेश आया चंद रोज कबल, जब एक शख्स जिसका नाम प्रबल प्रताप बताया जाता है, वो अपने केस में खुद ही पेश हुआ और समाअत के दौरान वो मुश्तिल हो गया। उसने जजों को जुडिशल सर्वेंट्स कह के मुखातिब किया और इसरार किया कि अदालत फौरन एक पुलिस ऑफिसर के खिलाफ FIR दर्ज करने का हुक्म दे। उसने कहा कि मैं ऑर्डर कर रहा हूँ, आपको हुक्म दे रहा हूँ। जब बेंच ने उसकी बात नहीं मानी तो उसने अदालत में कागजात उछाल दिए और बदजुबानी भी की। बाद में सिक्योरिटी एहलकार उसे अदालत से बाहर लेके चले गए। उसका केस ये था जी कि वो चाहता था कि लखनऊ के एक पुलिस ऑफिसर के खिलाफ कार्रवाई और FIR दर्ज कराने से मुतालिक वो चाह रहा था कि अदालत इंटरवीन करे। वो एक हाई कोर्ट का ऑर्डर भी चैलेंज कर रहा था और चाहता था कि जी सुप्रीम कोर्ट इसमें कुछ अपना रोल प्ले करे। जजों ने कहा कि जी हाँ, जो बेंच था उसने, और जजेस बड़े हैरान भी हुए जब उसने कहा था जुडिशियल सर्वेंट्स कह के उनको मुखातिब किया और आई ऑर्डर यू। उन्होंने कहा ओके यू आर ऑर्डरिंग अस। तो उन्होंने कहा अदालत कानून के मुताबिक काम करती है, वो किसी के हुक्म पर कार्रवाई नहीं कर सकती। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। आप प्लीज़ अपने दिमाग में मज़ीद कोई थॉट्स जो है वो यकीनी तौर पे आप लोगों के आ रहे होंगे, काफ़ी दिमाग में ख्यालात, लेकिन ये भारत की सुप्रीम कोर्ट की बात की जा रही है कि जहाँ जजेस कह रहे हैं कि हम अदालत जो है वो कानून के मुताबिक कार्रवाई करती है, काम करती है और वो किसी के हुक्म पर कार्रवाई नहीं कर सकती। जब उसने कहा कि मैं आपको हुक्म देता हूँ कि FIR दर्ज करने का आप हुक्म दें, तो अदालत ने उस रवैये को नाकाबिले कबूल करार दिया। उसके बाद फिर उसकी बदतमीज़ी और कागजात फेंकने की जो बात थी, तो फिर सिक्योरिटी अगेन वो आ गई। सो ये वाकया इसलिए गैर मामूली समझा जा रहा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में इस नौइयत की बदनज़मी और जो जजों के साथ इस किस्म का जो एटीट्यूड है, बिहेवियर है, वो बहुत कम देखने में आता है। पाकिस्तान में इस पे बड़ी बहस होने लगी कल से, जैसी ये मंजर आम पर ये जो है वो ये डिटेल सर्फेस करने लगी। सो लोगों ने बोलना शुरू कर दिया कि ये अली डार केस में अगर होता और बिलफर्ज के अगर ये केस फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट यानी कि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब की अदालत में आ जाए तो फिर क्या होगा कि वफाकी आईनी अदालत में अगर इस किस्म का मामला और ये रज़ा डार साहब का केस आ जाए और कोई पिटिशनर जो है वो उठ के इस तरह से जजेस को ऑर्डर क्या दे सकता है? क्या मामला पाकिस्तान में भी इस तरह इस जानिब जाते हुए दिखाई दे सकते हैं? ज़रूर बताइएगा। पेट्रोल की कीमतों की बात करते हैं। पेट्रोल नेचुरली फिर महंगा होना ही था क्योंकि अगर तो हमारी हुकूमत इतनी स्मार्ट होती तो स्मार्ट मैनेजमेंट हमें काफ़ी अरसे पहले से नज़र आ रही होती। बार बार हमें कहा गया कि जी ये जंग की वजह से हमारी इतनी अचीवमेंट थी, जंग ने सारा पानी फेर दिया, जबकि ख़ित्ते में जो इस वक्त हालात हमें नज़र आ रहे हैं और इस जंग से पहले की जो सूरत हाल थी वो आपके सामने है। पेट्रोल पे इन्होंने 13 रुपये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया है और हुकूमत समझ से बाहर है कि आखिर आवाम से चाहती क्या है। जब आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी की खबरें आती हैं तो आम पाकिस्तानी की पहली उम्मीद ये होती है कि शायद अब उसके लिए कुछ आसानी, कुछ रिलीफ जो है वो हुकूमत की जानिब से दिया जाएगा। लेकिन सवाल ये है कि अगर आलमी कीमतों में कमी आए और उसका फ़ायदा आवाम तक महदूद
یا بالکل نہ پہنچے تو پھر اس کمی کا فائدہ آخر جا کہاں رہا ہے؟ اربوں کا پروفٹ دیا گیا آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو. آپ نے جب 74 روپے کم کیا تو آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو وزیر اعظم کو خط لکھ دینا پڑا. بولا گیا کہ جی آپ کا جو فارمولا ہے جو آپ نے اپلائی کیا ہے وہ درست نہیں ہے. سو اس قسم کا جو پریشر کریٹ کیا جا رہا تھا اس سے حکومت بیک فٹ پہ آئی. سو ایک مزدور جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب گھر سے نکلتا ہے تو سب سے پہلے اسے پیٹرول یا ٹرانسپورٹ کے کرائے کی فکر ہوتی ہے. پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو صرف گاڑی چلانے والے متاثر نہیں ہوتے، سبزی، آٹا، دودھ، دوائیں، اسکول کی وین، ہر چیز کی لاگت بڑھ جاتی ہے. آخر میں قیمت کون ادا کرتا ہے؟ عام شہری. حکومت پاکستان اپنا 2000 روپیہ اس کو دے رہی ہے. آج وہ مزدور، وہ کسان، وہ ٹیچر، وہ محنت کش خواتین، وہ اسٹوڈنٹ جو ساتھ کام کرتا ہے اور ساتھ اپنی تعلیم حاصل کرتا ہے، وہ ریڑی بان، ہر وہ شخص جس کی آمدن 40,000 سے کم ہے، اس کو اس پیٹرول کی انکریز کے بعد ساتھ 2000 روپیہ دیا جا رہا ہے. خالی 786 کے اوپر کال کریں، کال لائن ہے 786، اس پہ کال کریں اور آپ کو یہ 2000 آپ کی انکم لیول کے اوپر ایک ٹرانسپیرنسی چیک کر کے آپ کو یہ 2000 روپیہ مل رہا ہے منتھلی. حکومت بار بار معاشی استحکام کی بات کرتی ہے. سوال یہ ہے کہ اگر معیشت بہتر ہو رہی ہے، آپ کی گورننس بہتر ہے، تو کیا عام آدمی بھی خود کو بہتر محسوس کر رہے ہیں؟ کیا اس کی تنخواہ بھی بڑھ رہی ہے؟ کیا اس کی قوت خرید بہتر ہو رہی ہے؟ کیا وہ پہلے سے زیادہ آسانی سے اپنے بچوں کی فیس، گھر کا کرایہ اور بجلی کے بل ادا کر پا رہا ہے؟ ایسا نہیں ہے. آج ایک متوسط طبقے کا فرد حساب لگاتا ہے کہ تنخواہ وہی ہے، اخراجات زیادہ ہے، بچت تقریباً ختم، تو ترقی کا احساس اسے کہاں سے ہوگا؟ جناب شہباز شریف صاحب، آپ کی شبانہ روز محنت اور یہ کہنا کہ ملک ترقی کر رہا ہے، اگر ایک باپ اپنے بچوں کو مناسب تعلیم نہ دلا سکے، اگر ایک ماں کو اپنے گھر کا بجٹ روز کم کرنا پڑے، اگر نوجوان ڈگری لینے کے باوجود روزگار کے لیے در بدر ہو، تو یہ صرف معاشی اعداد و شمار کا مسئلہ نہیں بلکہ عوام کی روزمرہ زندگی کا مسئلہ ہے. دنیا کی کامیاب حکومتیں صرف یہ نہیں دیکھتی کہ خزانے میں کتنا پیسہ آیا، بلکہ یہ بھی دیکھتی ہیں کہ عوام کی جیب میں کتنا بچا. یہ سوال بھی اہم ہے کہ کیا حکومت کے پاس کوئی ایسا واضح منصوبہ، کوئی روڈ میپ جس سے مہنگائی کے دباؤ کو کم کیا جا سکے، روزگار کے مواقع بڑھیں اور عام آدمی کی آمدن میں اضافہ ہو؟ ہے بھی کہ نہیں؟ اگر ہے تو اس کے نتائج عوام کو کب نظر آئیں گے؟ تو جی، ایک طرف حکومت جہاں پیٹرول کی قیمتیں مسلسل بڑھا رہی ہے جس سے اوور آل ایک عام آدمی کے لیے مہنگائی کا بوجھ بڑھتا چلا جا رہا ہے، دوسری طرف جو سیکیورٹی صورتحال ہے وہ بھی بڑی سنگین ہے. سفارتی سطح پر تو پاکستان کامیاب رہا، لیکن یہ جو انٹرنل سیکیورٹی تھریٹ ہے یہ کتنا سنگین بنتا چلا جا رہا ہے اور یہ کتنا بڑا مسئلہ بن گیا ہے، جہاں پر آپ ایک پراکسی وار والا جو فیکٹر ہے وہ بھی، اور دوسری طرف جو ایک گورننس کا فیلئر جو نظر آ رہا ہے. کیونکہ جب پریس بریفنگز ہوتی رہیں، اینڈ قصور میڈیا کا بھی ہے کیونکہ میڈیا بہت عرصے تک تو فکسیٹڈ رہا خیبر پختونخوا پہ. بریفنگز میں بھی بتایا جاتا رہا کہ جی خیبر پختونخوا میں ڈرگ مافیا ہے اور حالات اس طرح کے ہیں. خیبر پختونخوا میں حالات خراب ضرور ہیں، لیکن جس طرح کی بلوچستان کی صورتحال ہے اور دونوں صوبے چونکہ پے در پے کہہ لیجئے کہ ایک شدید اس لا اینڈ آرڈر سچویشن وہاں پر اب تک نظر آ رہی ہے، لیکن بلوچستان کو اس طرح سے پورٹرے کیا گیا ایون ان پریس بریفنگز کہ وہاں پر ترقیاتی کام ہو رہے ہیں اور منصوبے جو ہیں وہ ان پر فل سوئنگ پہ کام ہو رہا ہے، اور جو گورننس ہے وہ بھی بڑی رول ماڈل گورننس کے طور پہ جو ہے وہ ایک پورٹرے کیا جاتا رہا ان پریس بریفنگز، جہاں پہ بتایا جاتا رہا کہ جی پنجاب کے بعد بلوچستان جو ہے وہ اس کو لا کے کھڑا کیا جا رہا تھا پنجاب کے برابر. سو بلوچستان کے وہ علاقے جہاں احساس محرومی ہے، جہاں معاشی بدحالی ہے، جہاں اپرچونٹیز کا فقدان ہے، جہاں آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح کی ایک صحت اور تعلیم کی جو صورتحال نظر آتی ہے. ابھی ان 4 روز میں جو یہ 3 سنگین واقعات ہوئے، اس میں ایمرجنسی جو رسپانس تھا وہ اس حد تک ناقص نظر آتا ہے. تو پھر یہ ایک طرف جو یہ دعوے کیے جاتے ہیں کہ جی بہت ترقی کر رہا ہے، سو بنیادی جہاں پر بیسک سہولیات وہاں لوگوں کو میسر نہیں ہوں گی تو ان میں احساس محرومی مزید شدت پکڑے گی.
یہی کچھ ہمیں فاٹا میں نظر آیا, یہی کچھ ہمیں اب اس کی ایک جھلک آزاد جموں کشمیر میں نظر آ رہی ہے کہ جہاں پر, اور آپ کو پتہ ہے پھر یہ کہ جو یوتھ بلج ہے وہ نیچرلی وہ پھر متنفر ہوتا ہے, اور آزاد جموں کشمیر میں معاملہ 38 ڈیمانڈ سے 38 ڈیمانڈ سے شروع ہوا تھا, جو کہ ایونچولی پھر ہم نے دیکھا کہ دھرنوں میں تبدیل ہو گیا. سو اس کو ایڈریس کس نے کرنا ہے, کیونکہ جب بات لا اینڈ آرڈر کی آتی ہے, بات جب گورننس کی آتی ہے, تو پھر نیشنل ایکشن پلان کے اوپر بڑا زور دیا جاتا ہے, اور پریس بریفنگز میں بھی بتایا جاتا ہے کہ جی جو نیشنل ایکشن پلان ہے, جس کو ماشاء اللہ سے بنے ہوئے 12 سال ہو چکے ہیں, اس پر مکمل عمل درآمد تاحال نہیں ہو سکا. تو یہ جو اسٹیٹ ایپریٹس مسلسل چیلنج ہو رہا ہے, اور جو گورننس اور جو ڈیلیوری کا فقدان نظر آ رہا ہے, یہ کتنا کنٹریبیوٹ کر رہا ہے ٹورڈز ایکسٹریمزم, کیونکہ انہی ایلیمنٹس کی وجہ سے جب آپ اپنا کام نہیں کرتے تو پھر شدت پسندی کو ہوا ملتی ہے. اور یہ ان کی جو صوبائی حکومتیں ہیں, ایٹ لیسٹ 3 صوبوں میں جس طرح کی ہمیں صورتحال نظر آ رہی ہے, جہاں پر خیبر پختونخوا ہے, جہاں پر بلوچستان ہے, اور آزاد جموں کشمیر ہے, اس کی جو حکومتیں ہیں وہ کتنی اکاؤنٹیبل ہیں, کتنی وہ جواب دہ ہیں. اور اوور آل جو یہ نیشنل ایکشن پلان, جہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف صاحب خود کہہ رہے تھے کہ بھاری مقدار میں بھاری ایک رقم جو ہے وہ پیسے ان دہشت گردوں کو اور ان کی تنظیموں کو, اور نام تو انہوں نے لیا نہیں, ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایٹ لیسٹ انڈیا کا نام تو لیا کھل کر, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب مشرقی ہمسائے, وہ یہ کہہ رہے تھے جو مشرقی ہمسائے ہے, جس کے حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو پتہ ہے کہ جی کتنی رقم جو ہے, کتنے پیسے وہ بھیجے جا رہے ہیں, سپورٹ کیا جا رہا ہے, اسلحہ بھیجا جا رہا ہے, تو یہ انچیکڈ کیسے جا رہا ہے یہ سب کچھ. اور چیف ایگزیکٹو ملک کا وہ یہ بات تسلیم کر رہا ہے کہ اتنی فنڈنگ ہو رہی ہے, سو فنڈنگ کو روکنے کا کام کس کا ہے. سو یہ ساری چیزیں ہیں, کیونکہ بہت جھول تھے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی اپیکس کمیٹی کے اجلاس میں جو گفتگو تھی, ان کی سٹیٹمنٹس میں بہت گیپس تھے, اور جب وہ باتیں کر رہے تھے تو اس سے بہت سارے سوالات تو ان کے لیے پیدا ہو رہے تھے کہ آپ کی حکومت کر کیا رہی ہے اتنے عرصے میں, جہاں پر اتنی شدید ہمیں صورتحال نظر آ جائے. اور اب بھی سینٹینل 1 کی ایک رپورٹ سامنے آئی ہے, روئٹرز نے شیئر کی ہے, آپ بھی خود دیکھیے گا ضرور. اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جی 2 سال سے مسلسل یہ جی ورکنگ ہو رہی ہے باقاعدہ کہ پاکستان کے کیسے بلوچستان صوبے اور اسپیشلی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, پولیس بالخصوص, اس کو ٹارگٹ کیا جائے گا, اس کے سارا ڈیٹا اور سائبر سارا جو نیٹ ورکس وغیرہ ہیں اس کو کس طرح سے ہیکنگ اور سارا اس ڈومین میں. ظاہر ہے یہ ڈیجیٹل اور جو یہ ایک ہائیبرڈ وارفیئر ہے, اس میں نظر آئے گا کہ دوسری طرف کا جو بیانیہ ہے وہ سوشل میڈیا اور دیگر پلیٹ فارمز پہ بھی نظر آئے گا, اور نیچرلی ہمیں دکھائی دے گا کہ وہ چیلنج بھی آپ کو کریں گے, کیونکہ وہ مارکہ حق میں ان کو جتنی مار پٹی ہے اس کے بعد وہ اور اگریسولی آنے کی کوشش کریں گے. لیکن اس کے لیے ہماری گورنمنٹس بہرحال نظر آ رہا ہے کہ ہماری افواج تو اپنا کام کر رہی ہے, لیکن جو گورنمنٹ کے کرنے والے کام ہیں وہ حکومتیں پوری طرح سے ادا نہیں کر رہی. اور اگر سینٹر میں ڈیلیوری نہیں ہے, پروونسز میں ڈیلیوری نہیں ہے, تو پھر نیشنل سیکیورٹی کیسے انشور ہو سکتی ہے, یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. لیکن اس پر مسلسل بات ہونی چاہیے. اور یہ جو اسپیشلی جو بلوچستان کا جو صوبہ ہے, حوالہ میں اس میں یہاں پر ایک یہ دینا چاہوں گی کہ میرے پروگرام میں سید علی شاہ صاحب جو کہ وائس آف کوئٹہ کے ایڈیٹر بھی ہیں, سینئر صحافی ہیں, وہ اگلے دن میرے پروگرام میں تھے, اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے جمعرات کو چیک کیا کہ ٹکٹس کی کیا صورتحال ہے, تو بائی ایئر کوئٹہ سے اسلام آباد کا ٹکٹ اس کی پرائس سنیے 1,12,000. سو یہ ملک وہ ملک ہے کہ جہاں پر جب کرائسس میں چیزیں تبدیل ہو جاتی ہیں تو اس بحران سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے. سو 1,12,000 کا ٹکٹ کوئٹہ سے اسلام آباد کا, یہ حال ہے. بدترین بیڈ گورننس ہوتی ہے, وہ سرمایہ کاری روک دیتی ہے. دوسرا یہ کہ معاشی ترقی جو ہے وہ سست روی کا شکار ہو جاتی ہے, نظر آ رہا ہے آپ کے ملک میں, اور باصلاحیت لوگوں کو ملک چھوڑنے پر مجبور کر دیتی ہے. یہ جو برین ڈرین ہمیں نظر آ رہا ہے, جس کو برین گین کبھی کہا گیا, کبھی برین ایکسپورٹ کہا گیا, یہ اس سے کام نہیں چلے گا. آپ کے ملک کا نوجوان ملک سے باہر جا رہا ہے. یہ ہے پاکستان کی موجودہ صورتحال. آپ 4 سال سے 2022 سے جب سے عمران خان کی حکومت کو گھر بھیجا گیا, آپ آئے تھے
लोगों को रिलीफ देने के लिए। सिंगापुर के बानी वजीर आजम ली कुआन ने कहा था कि द अल्टीमेट टेस्ट ऑफ अ पॉलिटिकल सिस्टम इज वेदर इट इम्प्रूव्स द लाइव्स ऑफ इट्स पीपल, यानी कि किसी भी हुकूमत का इम्तिहान जलसों से नहीं, अवाम की जिंदगी से होता है। अगर महंगाई बढ़े, रोजगार कम हो, सरमायाकारी भाग जाए, तालीम महंगी हो जाए, अद्वियात महंगी हो जाए, तो फिर सवाल हुकूमत से पूछा जाता है, खराब गवर्नेंस की कीमत कौन अदा करता है भला? खराब गवर्नेंस का बिल कभी हुक्मरान अदा नहीं करते, बल्कि मजदूर अदा करता है, तनख्वाहदार तबका अदा करता है, नौजवान अदा करता है, तालिब इल्म अदा करता है। अक़वाम मुत्तहिदा के साबिक सेक्रेटरी जनरल कोफी अनान ने कहा था, गुड गवर्नेंस इज परहैप्स द सिंगल मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर इन एराडिकेटिंग पॉवर्टी एंड प्रोमोटिंग डेवलपमेंट। यानी अगर गवर्नेंस अच्छी हो तो गुर्बत कम होती है, अगर गवर्नेंस खराब हो तो गुर्बत बढ़ती है। आज पाकिस्तान में लाखों नहीं करोड़ों लोग गुर्बत के दबाव का सामना कर रहे हैं। हुकूमत की तरजीहात क्या बताती हैं? हर बजट, हर कानून साजी, हर पॉलिसी हुकूमत की तरजीहात बताती हैं। क्या तरजीह तालीम है, सेहत है, रोजगार है, सरमायाकारी है, या सिर्फ जाती मफादात है? जॉन एफ कैनेडी ने कहा था कि द टाइम टू रिपेयर द रूफ इज व्हेन द सन इज शाइनिंग, यानी इस्लाहात बहरान से पहले की जाती हैं, बहरान आने के बाद नहीं। इस मुल्क से नौजवान क्यों जा रहे हैं? पाकिस्तान का सबसे कीमती असासा ना सोना है, ना गैस है, ना मादनियात, बल्कि उसके नौजवान हैं। लेकिन जब नौजवानों को मौके ना मिले, वो मुल्क छोड़ने लगते हैं। वो ब्रेन ड्रेन है। हर डॉक्टर, हर इंजीनियर, हर आईटी एक्सपर्ट जो मुल्क छोड़ता है, वो सिर्फ एक फर्द नहीं जाता, उसके साथ पाकिस्तान की सरमायाकारी भी चली जाती है। तो आपको बताते हैं कि दुनिया ने क्या किया। सिंगापुर, वियतनाम, जनूबी कोरिया, आयरलैंड कभी पाकिस्तान से भी गरीब थे। उन्होंने क्या किया? इदारे मजबूत किए, मेरिट लाया, सरमायाकार का एतमाद बहाल किया, तालीम पर खर्च किया, पॉलिसी का तसलसल बरकरार रखा। इसीलिए आज वो दुनिया की कामयाब तरीन मईशतें हैं। एब्राहम लिंकन ने कहा था कि nearly all men can stand adversity, but if you want to test a man's character, give him power. इक़्तिदार असल इम्तिहान है। हुकूमतें आती जाती रहेंगी, पार्टियां बदलती रहेंगी, लेकिन अगर गवर्नेंस नहीं बदली तो चेहरे बदलने से कुछ नहीं बदलेगा। पाकिस्तान को आज किसी एक फर्द की नहीं, एक नए तर्ज हुक्मरानी की ज़रूरत है। ऐसी गवर्नेंस जहां अवाम मरकज़ में हो, जहां इदारे जवाबदेह हों, जहां कानून सबके लिए बराबर हो, जहां तालीम, रोजगार, सेहत, इंसाफ सियासी नारों से बढ़कर कौमी तरजीह हो। एक कामयाब लीडर की पहचान क्या होती है? क्या वो जो हर हफ्ते किसी नए मुल्क का दौरा करे, या वो जो अपने मुल्क के हर शहरी को ये एहसास दिलाए कि रियासत सबसे पहले उसके लिए खड़ी है? लीडर का काम अपनी तशहीर नहीं बल्कि अपनी कौम को कामयाब बनाना होता है। जर्मनी की साबिक चांसलर एंजेला मर्केल ने कहा था कि पॉलिटिक्स इज अबाउट टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी। सियासत सिर्फ इक़्तिदार का नाम नहीं, जिम्मेदारी कबूल करने का नाम है। जब मईशत कमजोर हो, जब नौजवान बेरोजगार हो, जब लोग महंगाई से परेशान हो, तो एक जिम्मेदार हुकूमत सबसे पहले अपने अवाम की तरफ देखती है। रूजवेल्ट ने कहा था, द टेस्ट ऑफ आवर प्रोग्रेस is not whether we add more to the abundance of those who have much, it is whether we provide enough for those who have too little. यानी किसी मुल्क की तरक्की का पैमाना ये नहीं कि अमीरों के पास और कितना आया, बल्कि ये कि गरीब की जिंदगी कितनी बेहतर हुई। 1960 की दिहाई में जनूबी कोरिया दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में शुमार होता था। उन्होंने सबसे पहले क्या किया? ना आलमी दौरों की दौड़ लगाई, ना हर आलमी तनाज़े में किरदार तलाश किया। उन्होंने अपने बच्चों को तालीम दी, सनतें लगाई, रोजगार पैदा किया, और आज वो दुनिया की बड़ी मईशतों में शामिल है। जापान ने दूसरी जंग अजीम के बाद अपनी सारी तवज्जो एक सवाल पर रखी, अपने शहरी की जिंदगी कैसे बेहतर बनानी है। आज जापान की सियासत में अगर मईशत कमजोर हो जाए या अवामी खिदमात मुतासर हों तो हुकूमत पर शदीद दबाव आ जाता है। कौम की सबसे बड़ी सरमायाकारी सड़कें नहीं, इमारतें नहीं, बल्कि इंसान होते हैं। असल सवाल पाकिस्तान के लिए, आज अगर नौजवान मुल्क छोड़ रहा है, कारोबारी सरमाया बाहर जा रहा है, आम आदमी की कुव्वत खरीद कम हो रही है, लोग बुनियादी सहूलतों के लिए परेशान हैं, तो रियासत की पहली तरजीह क्या होनी चाहिए? क्या हर हफ्ते बैरूनी दौरे या अपने ही घर के मसाइल? मुल्कों की असल ताकत भी उसी वक्त बढ़ती है जब अंदरूनी मईशत मजबूत हो, इदारे मौसर हो,
عوام مطمئن ہو اور نوجوان کو مستقبل نظر آ رہا ہو. چینل کو سبسکرائب کیجئے, فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجئے.